बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम नाज़रीन कराम, नई वीडियो में आपको खुश आमदीद कहते हैं। इस वक्त बड़ी अहम डेवलपमेंट सामने आ रही हैं। लाहौर हाई कोर्ट से बड़ा अहम फैसला आया है कि पीटीआई के 72 अरकान असम्बली जिनके इस्तीफ़े स्पीकर ने मंजूर करके उन्हें असम्बली से फारिग कर दिया था, लाहौर हाई कोर्ट ने उस नोटिफिकेशन को मुअत्तल कर दिया है और पीटीआई के अरकान असम्बली को हिदायत की है कि आप जाएं स्पीकर के पास और अपने इस्तीफ़े उनसे वापस ले लें। ये एक बड़ी अहम डेवलपमेंट है क्योंकि कौमी असम्बली के अंदर जो इस वक्त लीडर ऑफ अपोजिशन है, पब्लिक अकाउंट्स कमेटी का जो चेयरमैन है और बहुत सारी जो अहम पोजीशंस हैं, वहाँ पर डमी अपोजिशन है जो दर हकीकत इस हुकूमत के साथ मिली हुई है। और पीटीआई क्योंकि सिस्टम से बाहर थी, इसलिए पब्लिक अकाउंट्स कमेटी ने जजेस को बुलाने का इंदिया दिया, दीगर बहुत सारे लोगों को कहा कि हम बुलाएंगे। और लीडर ऑफ अपोजिशन राजा रियाज की सूरत में जिसको बिठाया गया, उसको गुफ्तगू तक का सलीका नहीं आता, वो शहबाज शरीफ से पूछ के सांस भी लेता है। तो ये एक बड़ा नुकसान हो रहा था। जबकि नूर आलम की जो धमकियां हैं, हालांकि वो खुद बल्ले के टिकट पर मुंतखब हुए थे, तो अब ये फैसला पाकिस्तान की सियासत में एक नई तब्दीली पैदा करेगा क्योंकि जो मनमानियां असम्बली में शहबाज शरीफ और उनके हवारी कर रहे हैं, जिस तरीके से अदलिया के खिलाफ बातचीत की गई, जिस तरह दीगर तरामीम के हवाले से वहाँ पर गुफ्तगू की गई, वो आप सबके सामने है। अब पीटीआई के लोग वहाँ पर मौजूद होंगे और वो रेजिस्टेंस करेंगे और लीडर ऑफ द अपोजिशन उनका होगा। फिर सबसे अहम बात यह कि अगर एतमाद का वोट शहबाज शरीफ लेते हैं तो राजा रियाज की क़यादत में जो 21 मुनहरिफीन हैं, उनका वोट अगर शहबाज शरीफ को मिलता है तो सुप्रीम कोर्ट के फैसले के मुताबिक वो काउंट नहीं होगा क्योंकि फिर पार्लिमानी लीडर हकीकी तहरीक इंसाफ के होंगे और ये जो लोटा ग्रुप है ये नहीं कह सकेगा कि हम यहाँ पर तहरीक इंसाफ को रिप्रेजेंट करते हैं। तो ये एक बड़ा लैंडमार्क है, बड़ा फैसला है। अब देखना यह है कि इस फैसले को अप्लाई कैसे किया जाता है क्योंकि अभी तक तो जितने फैसले अदालतों के आए हैं वो हुकूमत ने इन्फोर्स नहीं किए। दूसरी जानिब नाजरीन कराम, मियाँ गुल हसन औरंगजेब जो इस्लामाबाद हाई कोर्ट के जज हैं, उन्होंने भी आज एक बड़ा फैसला दिया है। उन्होंने ये कहा कि इस्लामाबाद की हुदूद में अगर पंजाब पुलिस किसी को आकर गिरफ्तार करती है तो सबसे पहले इस्लामाबाद पुलिस से इजाज़त लेना होगी और दूसरा ये कि अदालत को बताया जाएगा। ये बात उन्होंने आईजी इस्लामाबाद से कही है क्योंकि जिस तरह से मामलात चल रहे हैं वो आपके सामने हैं। एक शख्स अदालत से निकलता है, उसको दोबारा गिरफ्तार कर लिया जाता है। तो इस हवाले से ये बड़ा अहम फैसला है। सबसे पहले कौमी असम्बली के अरकान का जो नोटिफिकेशन मुअत्तल हुआ है उस पर बात करते हैं। अब पब्लिक अकाउंट्स कमेटी की चेयरमैनशिप और लीडर ऑफ द अपोजिशन का ओहदा पीटीआई के पास आ जाएगा क्योंकि वो 72 अरकान वापस आ जाते हैं तो ये मनमानियाँ जो पीडीएम का टोला कर रहा है वो नहीं कर पाएगा। ये जस्टिस शाहिद करीम का बड़ा ज़्यादा इम्पोर्टेंट फैसला है। अब सवाल ये पैदा होता है कि अदालती फैसले तो पिछले 4 माह में और भी बहुत सारे आए हैं लेकिन उन पर अमल दरामद नहीं किया गया। ये बड़ा अनफॉर्चुनेट है। जस्टिस गुल हसन औरंगजेब जैसा जज आज ये कहने पर मजबूर हो गया कि ये वक्त गुजर जाएगा लेकिन इसका धब्बा हमेशा रहेगा, इसके असरात हमेशा रहेंगे। और इस वक्त जो स्टैंडर्ड सेट किए गए हैं लाकानूनियत के, ये आइंदा आने वाले अरसे में इन्हीं को डैमेज करेंगे। वक्त कैसा भी हो गुजर जाता है, 1 साल लगे 2 साल लगे, वक्त ने गुजर जाना है, लेकिन फिर यही लोग इसके नरगे में आएंगे जो ये आज सारा कुछ कर रहे हैं। अगर जैसे जस्टिस शाहिद करीम ने हिदायत की है कि ये 72 पीटीआई अरकान असम्बली में जाएं और स्पीकर के सामने पेश हो जाएं, उन्होंने इलेक्शन कमीशन का नोटिफिकेशन भी कलअदम करार दे दिया है। हम इलेक्शन कमीशन के रोल को हरगिज़ इस पूरे प्रोसेस में से जो अभी इस मुल्क की सारी सूरत हाल है उससे बाहर नहीं निकाल सकते। इलेक्शन कमीशन का बहुत सारा काम था जो अगर वो खुद करते तो हाई कोर्ट को ना करना पड़ता, सुप्रीम कोर्ट को ना करना पड़ता। इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान की जिम्मेदारी है इलेक्शन करवाना, लेकिन इलेक्शन छोड़ के बाकी हर काम उन्होंने इन चंद महीनों में किया है। अब अगर हकीकी अपोजिशन असम्बली में वापस आएगी, अपोजिशन लीडर पीटीआई से होगा, चेयरमैन पीईसी जो है वो पीटीआई से होगा, तो ये सिनेरियो तब्दील हो जाएगा। मेरे ख्याल में मौजूदा हालात का तकाजा भी है कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ असम्बलियों में वापस जाए। असम्बली तो चलती रहेगी, अगर आप नहीं जाएंगे तो फिर भी
اس لیے جائیں اور وہاں پر جو رول پلے کرنے والا ہے اس کو پلے کریں۔ اب اس سے حکومت اور تحریک انصاف کا آپس میں ڈائریکٹ کانٹیکٹ بھی ہوگا۔ ناظرین کرام، آج میاں گل حسن اورنگزیب نے جس کیس کی سماعت کی، چند روز قبل شیریں مزاری کو گرفتار کیا گیا تھا۔ ان کو جب عدالت میں پیش کیا گیا تو ان کی ضمانت ہو گئی۔ جب انہیں اڈیالہ جیل سے رہا کیا گیا تو ان کو پولیس ایک اور مقدمے میں پکڑ کر لے گئی۔ دوسرے دن ان کی صاحبزادی ایمان مزاری نے توہین عدالت کی درخواست دائر کی۔ ابھی اس کی سماعت ہونی تھی تو پولیس نے شیریں مزاری کو ایک سیشن جج کے سامنے پیش کر دیا۔ سیشن جج نے وہ مقدمہ ڈسچارج کر دیا، اس میں شیریں مزاری کو رہا کر دیا گیا۔ شیریں مزاری گھر چلی گئی۔ ادھر جسٹس میاں گل حسن اورنگزیب کے سامنے بھی سماعت ہوئی تو انہوں نے کہا کہ کسی اور نئے مقدمے میں انہیں گرفتار نہ کیا جائے۔ پھر رات کو پنڈی پولیس آ جاتی ہے، پنجاب پولیس، اور وہ شیریں مزاری کو دوبارہ اٹھا کر لے جاتی ہے۔ تو یہ سارا معاملہ آج جب ٹیک اپ ہوا میاں گل حسن اورنگزیب کی طرف تو انہوں نے کہا کہ دیکھیں، ہم پنجاب پولیس کو روک نہیں سکتے، لیکن انہوں نے اٹارنی جنرل سے کہا کہ یہ جو کچھ ہو رہا ہے، جس طریقے سے عدالتی ریٹ کو حکومت چیلنج کر رہی ہے کہ جب کورٹ نے فیصلہ دے دیا ہے تو پھر ایک اور مقدمے میں گرفتار کر لینا۔ اور اب ایسا لگ رہا ہے کہ عدالت یہ چاہتی ہے، حکومت یہ چاہتی ہے کہ عدالتی ریٹ آہستہ آہستہ ختم ہو جائے۔ تو یہ جو حالات ہیں، یہ وقت گزر جائے گا لیکن اس کے دھبے اور اثرات باقی رہیں گے۔ اور سب سے افسوسناک بات یہ ہے کہ حکومت یہ سب کرنے کی کوشش کر رہی ہے۔ پھر انہوں نے کہا کہ آئی جی صاحب، آپ کو ہم یہ ہدایت کرتے ہیں کہ پنجاب پولیس یا کے پی پولیس یا جو بھی پولیس آ کے گرفتار کرنے کی کوشش کرے یا ڈائریکٹلی لوگوں کو پکڑ کر لے جا رہے ہیں، یہ کس قانون کے تحت ہو رہا ہے؟ آپ کے ساتھ اب وہ رابطہ کریں گے اور آپ عدالت کو لوپ میں رکھیں گے۔ یعنی اب اسلام آباد پولیس یا پنجاب پولیس منمانی نہیں کر سکتی کہ 2 ویگو ڈالے آئیں اور اسلام آباد سے کسی بھی شخص کو اٹھا کر پنڈی یا لاہور میں جا کر پیش کر دیں۔ یہ جسٹس میاں گل حسن اورنگزیب کا ایک تاریخی فیصلہ ہے جس میں ہمیں اب یہ چیز نظر آ رہی ہے کہ ججز عدالتی ریٹ کے حوالے سے جو کچھ ہو رہا ہے اس پر پریشان ہیں۔ ابھی جو ویڈیوز چل رہی ہیں، علی محمد خان جو ہیں وہ باہر نکلے تو انہیں دوسری گاڑی میں بٹھا کر لے جا رہے ہیں۔ ملکہ بخاری نکلی، ان کو بٹھا کے دوسری جیل سے دوسری گاڑی میں لے جایا گیا۔ سینیٹر فلک ناز کے ساتھ یہی کیا گیا، پھر فواد چودھری کے ساتھ جس طرح کیا گیا۔ تو ہائی کورٹ کے اس جج کے ان ریمارکس اور فیصلے نے یقیناً اس پورے نظام کو ہلا دیا ہے، بلکہ ننگا کر دیا ہے۔ آپ دیکھیں، حکومت کے نزدیک اس وقت چیف جسٹس عمر عطا بندیال بھی برے ہیں، پھر ہم خیال ججز برے ہیں۔ پہلے سپریم کورٹ کے 4 ججز برے تھے، پھر سپریم کورٹ کے 8 ججز برے بن گئے، پھر لاہور ہائی کورٹ کے ججز برے بن گئے جن کے خلاف پنجاب کی غیر آئینی نگران حکومت نے ریفرنس دائر کرنے کا کہا ہے۔ اب اسلام آباد ہائی کورٹ کے ججز بھی برا بننا شروع ہو گئے ہیں۔ آخر یہ سب کیوں برے بنتے جا رہے ہیں؟ وہ اس لیے کہ آج جو جج بھی آئین کی بات کرے گا، جو جج بھی قانون کی بات کرے گا، جو جج بھی لا اینڈ آرڈر کی بات کرے گا تو وہ ان کے نزدیک برا ہے۔ پی ڈی ایم کی سیاست کی بقا ہی اسی میں ہے کہ یہ تمام تر سچویشن چلتی رہے۔ در حقیقت پی ڈی ایم پاکستان کی پولیٹکس میں irrelevant ہو چکے ہیں۔ یہ پاکستان کی سیاست کے غیر متعلقہ کردار بن چکے ہیں، ناکارہ پرزہ بن چکے ہیں، تو ان کا کوئی کردار باقی نہیں رہا۔ ناظرین اکرام، دیکھیں، قانون ہی واحد ہتھیار ہوتا ہے جو غیر قانونی کاموں کی راہ میں دیوار ہوتا ہے۔ تو یہ اس واحد دیوار کو بھی گرانا چاہ رہے ہیں۔ ہم ججز کو سلیوٹ پیش کرتے ہیں۔ سپریم کورٹ کے ججز کی بات کر لیں، لاہور ہائی کورٹ کے ججز کی بات کریں، اسلام آباد ہائی کورٹ کے ججز کی بات کریں، اتنی لا قانونیت، اتنی آئین کی دھجیاں اڑنے کے باوجود وہ کھڑے ہیں۔ ججز کا کام ہوتا ہے فیصلہ دینا، عدالت کا کام ہوتا ہے فیصلے پر، دیگر اداروں کا کام ہوتا ہے فیصلوں پر عمل درآمد کرانا۔ عدالت کا کام فیصلوں پر عمل درآمد کرانا نہیں ہوتا۔ سوشل میڈیا پر ججز کو تنقید کا نشانہ بنایا جا رہا ہے اور کہا جا رہا ہے کہ یہ فیصلے پر عمل درآمد نہیں کروا سکتے تو دکان بند کر دیں۔ ایسے نہیں ہوتا۔ عدالت کا کام فیصلہ دینا ہوتا ہے، اس پر امپلیمنٹ کرانا متعلقہ اداروں کا کام ہوتا ہے۔ عدالت کے پاس تو اپنی فوج نہیں ہے۔ تو اس وقت جو صورتحال ہے وہ یہی ہے۔ اب دیکھنا یہ ہے کہ آئندہ آنے والے دنوں میں اس حوالے سے مزید کیا اپڈیٹس آتی ہیں۔ تو ناظرین کرام، آپ کی اس ویڈیو کے حوالے سے کیا رائے ہے؟ آپ اپنی رائے کا اظہار کامنٹ سیکشن میں ضرور کیجیے گا۔